अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल RTF टेक। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप स्क्रॉल वीडियोस जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है या इससे भी बेहतर वीडियोस बिल्कुल फ्री में और चंद इजी स्टेप्स में बना सकते हैं। तो बगैर टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही इंफॉर्मेशनल कॉन्टेंट मिलता है। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि ये स्क्रीन देखकर डर नहीं जाना कि हम तो मोबाइल में सीखना चाहते थे या कुछ और। तो ये देखें कि ये बड़ी स्क्रीन है, पीसी है अगर आपके पास, तो पीसी पर जो वीडियो है वो बनाना बहुत इजी है। ऑल्दो के मोबाइल पर भी आप बना सकते हैं, लेकिन मोबाइल पर थोड़े ज़्यादा स्टेप्स करने पड़ते हैं और लंबा स्टेप होता है। तो अगर आपके पास पीसी या लैपटॉप या कुछ भी है तो आप कंप्यूटर पर ही करें, मेरा यही मशवरा है। लेकिन अगर आप मोबाइल पर सीखना चाहते हैं तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं इस पर लाजमी वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो के बाद अगली वीडियो मेरी उसी पर होगी और वो आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं कि मोबाइल पर किस तरह बनाते हैं। तो पीसी पर बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, आना पड़ेगा गूगल क्रोम पर। यहाँ पर सर्च टैब में सर्च करना पड़ेगा जमील नूरी नस्तलीक। ठीक है, ये कुछ स्टेप्स हैं जो आपको पहली दफ़ा करने हैं और दोबारा कभी भी नहीं करने। फिर आप हमेशा के लिए स्क्रॉल वीडियोस फ्री में आराम से इजीली बना सकते हैं। ये एक दो स्टेप्स हैं, थोड़े से ये आप कर लें और फिर इजीली आप बना पाएंगे। तो जमील नूरी नस्तलीक जब आप सर्च करेंगे तो पहली जो वेबसाइट आएगी urdufonts.net, इस पर आ जाना है आपने। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप क्लिक करके ईजिली इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद डाउनलोड फ़ॉन्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड फ़ॉन्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपकी डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि हमारी डाउनलोडिंग जो है वो बिल्कुल स्टार्ट होने वाली है। अगर आपकी डाउनलोड स्टार्ट ना होए तो यहाँ पर इन्होंने बताया क्लिक हियर, लेकिन हमारी जो डाउनलोड है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। ये देख सकते हैं 6.8 MB की एक फ़ाइल है। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो इसलिए मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है। तो जब आपकी डाउनलोड हो जाएगी फ़ाइल, कुछ इस तरह की फ़ाइल होगी, ठीक है, ज़िप फाइल है। इसको सबसे पहले तो आपने क्या करना है, राइट क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर राइट क्लिक करेंगे तो अब आपने एक ऑप्शन पे क्लिक करना है जो कि है जी एक्सट्रैक्ट हेयर। या एक्सट्रैक्ट हेयर करना चाहते हैं, एक्सट्रैक्ट हेयर कर लें, या इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लें। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे, इसके लिए आपके पास WinRAR होना ज़रूरी है। WinRAR से आप इजीली एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने इस पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपने इस पर डबल क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ लोडिंग होगी और कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहला स्टेप जो आपने करना है वो यहाँ पर इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। ये देखें, द जमील नूरी नस्तलीक खशीदा फ़ॉन्ट इज़ ऑलरेडी इंस्टॉल्ड, क्योंकि मैं इसे पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो वो मेरे से पूछ रहा है कि डू यू वांट टू रिप्लेस इट, तो फ़िलहाल मैं इसे नो कर देता हूँ। आपके केस में ये इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक हो गया। इंस्टॉल होने के बाद अब आपको क्या करना है कि दोबारा गूगल क्रोम पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपने इस वेबसाइट पर आ जाना है जिसका नाम है write-urdu.com। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप इसे क्लिक करके इजीली एसेस कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर आपने क्या करना है कि अपना जो भी था काम, जितना भी था वो सारा यहाँ से कॉपी कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैंने ये ChatGPT से एक स्टोरी बनवाई थी, उसको मैं अपना फ़ॉन्ट जो है वो दे देता हूँ। यहाँ पर मैंने जी सारा कुछ लिख दिया। अगर आपका जो है इंग्लिश में कोई चीज़ है तो इंग्लिश में करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आप गूगल ट्रांसलेट यूज़ करें और वहाँ से इसको इजीली आप क्या नाम है यहाँ पर ला सकते हैं। ठीक है, मैंने ये एक बूढ़ी औरत को यहाँ पर सेव कर दिया। सॉरी, ये दूसरी तरह से कर रहा है, इसको मैं ज़रा कंट्रोल-Z करते हैं। ठीक है, इसको रिमूव किया। इसको हम इस तरह के करने के बजाय इस तरह कर लेते हैं और यहाँ पर अब पेस्ट करते हैं। ठीक है, एक बूढ़ी औरत आ गया। अब बाकी कहानी भी मैं पेस्ट कर लेता हूँ। ये जो मेरी कहानी थी यहाँ पर, इसको मैंने कॉपी किया, यहाँ पर जाके पेस्ट कर दिया। मेरी कहानी आप देख सकते हैं कि उर्दू फ़ॉन्ट में आ चुकी है। अब इसके बाद मैंने क्या करना है कि यहाँ पर ये जो है ये मेरा बड़ा टेक्स्ट है। ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ पर आऊँगा, कुछ इस तरह ये कर दी। सॉरी, इसको यूँ नहीं बल्कि इसको यूँ करना है। ठीक है, ओके। इसको बड़े टॉम फॉन्ट को मैं ज़रा हेडिंग को दरमियान में ले आता हूँ। इसकी राइटिंग भी ज़रा बड़ी कर देते हैं जी, 36 कर देते हैं। ठीक है, ये होगी हमारी बड़ी हेडिंग होगी। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहते हैं बोल्ड भी कर सकते हैं। ये लिखें जी बोल्ड होगी। ठीक है, अब ये वाकई लग रहा है कि आपकी हेडिंग है। बाकी आप नीचे अपनी जो इसी फॉन्ट में रहने दें। ठीक है, कहानी अब आपको मेन स्टेप जो करना है वो क्या करना है, ये सारा कुछ लिखने के बाद एक्सपोर्ट एज वर्ड डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो आपकी फ़ाइल है जी वो डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड फोल्डर में जाके इसे ओपन कर लें। मैं आपके सामने यहीं से ओपन करके दिखा देता हूँ। तो हमारी जो फ़ाइल है वो अब ऑफिस वर्ड में जो भी आपके पास होगा, मेरे पास 2007 है तो इसमें ओपन हो रही है। 2016 होगा आपके पास, जो भी होगा उसमें ओपन हो जाएगी। ठीक है, ऑफिस का होना ज़रूरी है आपके पास। तो अब यहाँ पर देखिए कि वो मज़ा नहीं आया, फ़ॉन्ट नहीं आया वो वाला। ठीक है, तो फ़ॉन्ट करने के लिए क्या करना है कि आपने Ctrl+A पे दबाना है, सारे को सिलेक्ट करके यहाँ पर इस पर आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर आने के बाद आपने यहाँ पर सर्च करना है जमील नूरी। ठीक है जी,
کیونکہ آپ پہلے ہی جمیل نوری فونٹ جو ہے وہ انسٹال کر چکے ہیں، تو اس لیے یہاں پر آپ کو شو ہونے لگ جائے گا۔ میں یہاں پر لکھتا ہوں جی JAM، دیکھیں وہ پہلے ہی لکھا آ گیا جمیل نوری نستعلیق، میں اسے سلیکٹ کر لیتا ہوں اور یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے ہی اچھے فونٹ میں آ گیا۔ اس کی اگر آپ کو یہ چھوٹا لگ رہا ہے تو اس کی آپ جو ہے سائز وغیرہ وہ بڑا کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے، جتنا بھی کرنا چاہیں، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل میں اسے 16 تک ہی کر دیتا ہوں، یہاں پر آپ کر دیں گے۔ تو اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، مین سٹیپ اب آپ کو کیا کرنا ہے کہ یہاں پر آ جانا ہے جی پیج لے آؤٹ میں۔ پیج لے آؤٹ میں آنے کے بعد آپ یہاں پر اس کا پیج کا کلر سلیکٹ کر لیں، جو بھی آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ فار ایگزامپل مجھے یہ والا پسند آ رہا ہے، میں نے یہ کر لیا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر مین اور بات بھی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ تصویر لگانا چاہتے ہیں، بیک گراؤنڈ میں اس طرح کا نہیں رکھنا چاہتے، تو بیک گراؤنڈ اگر آپ تصویر لگانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی تصویر سلیکٹ کر لینی ہے، واٹر مارک میں آنا ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی آپ تصویر لگانا چاہتے ہیں یہاں پہ اپنے کسٹم واٹر مارک پہ کلک کرنا ہے۔ فی الحال میں یہ جو کلر ہے نو کلر پہ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر آپ نے کسٹم واٹر مارک کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے، ٹھیک ہے، کسٹم واٹر مارک سے آپ اپنی امیج سلیکٹ کر لیں اور اسے ایزیلی یہاں پر الائن کر سکتے ہیں، اور باقی تو آپ کو وہ پتہ ہی یہ سمپل سا سٹیپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ چیز جو کرنی ہے آپ کو وہ یہ کرنی ہے، میں فی الحال پیج کلر لگا دیتا ہوں، وہ یہ کرنی ہے کہ آپ کو ایک کوئی سا بھی نا یہ جس طرح میں دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہ یوز کر رہا ہوں بینڈی کیم اسکرین ریکارڈر، آپ بھی یہ یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی اور اسکرین ریکارڈر ہے، OBS بھی ہے ایک، وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ اسکرین ریکارڈ کریں گے نا تو اب آپ کو یہاں پہ کیا کرنا ہے، اسکرین ریکارڈنگ سٹارٹ کر دینی ہے اور اس کو یوں نیچے لاتے رہنا، نیچے لاتے رہنا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ یوں بس کرنا ہے آپ نے، اسکرین ریکارڈنگ سٹارٹ کر کے یوں اسے نیچے لے آنا ہے۔ اب کیا کرنا ہے جی، آپ کو نیکسٹ اسٹیپ آپ کو آ جانا ہے جی اپنے جو ہے بھی ایڈیٹر میں، جس میں بھی آپ ایڈٹ کرتے ہیں، کافی لوگ VN میں کرتے ہیں، کس میں بھی کیپ کٹ میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ پھر میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا ویڈیو پیڈ ویڈیو ایڈیٹر، کیونکہ میں یہ یوز کرتا ہوں۔ یہاں پر جی میں اس کا ایک کوڈ، تو جی ایڈیٹر میں آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پر جو بھی آپ کی ریکارڈڈ فائل ہوگی اسکرین ریکارڈر سے وہ ایڈ کر لینی ہے۔ جی یہ میں نے ایک فائل ایڈ کر لی جس کو میں نے ریکارڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ سیم ٹو سیم فائل جو میں نے آپ کو شو کی۔ اب یہاں پر آپ کو کیا کرنا ہے کہ اپنا اس کو ادھر لے آنا ہے مین پیج پہ۔ یہ اب آپ کو چھوٹی سی آئے گی 4-5 سیکنڈ کی نظر، کیونکہ یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے نا، آپ کی تو لمبی ہوگی، پوری کہانی ہوگی، میں نے تو آپ کو سمجھانے کے لیے تھوڑی سی کی ہے، اس لیے آپ کی لمبی سٹوری ہوگی۔ اس کو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس پہ کلک کر کے یہاں پر ویڈیو ایفیکٹس پر آ جانا ہے۔ ویڈیو ایفیکٹس پر جیسے ہی آپ آئیں گے یہاں پر آپ کو سلیکٹ کرنا پڑے گا جی زوم والا آپشن، ٹھیک ہے۔ زوم والا آپشن سلیکٹ کریں گے، یہاں سے اسے آپ نے یہاں پر لے آنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو یہاں سے یہاں پہ لے آنا ہے اور اس کو یہاں سے یہاں پہ لے آئیں، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو ہے نا اب کافی زیادہ میں آپ کو اس کا فرق دکھاتا ہوں، وہ جو اوپر جو آفس ورڈ کی چیزیں تھیں نا وہ ساری ریموو ہو گئی ہیں، اور یہ اب آپ کو یہاں پر پراپر نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں یہاں سے میں نے اسکرولنگ سٹارٹ کی تھی اور اسکرولنگ جو ہے وہ ساتھ ہی ساتھ ہو رہی ہے۔ اب اس کے پیچھے آپ کو اپنا وائس اوور ایڈ کر لینا ہے، آڈیو فائلز میں آ کے یہاں پر ڈریگ اینڈ ڈراپ کریں جو بھی آپ بول رہے ہوں گے۔ فار ایگزامپل کوئی میوزک ایڈ کرنا ہے، میں تو میوزک کر لیتا ہوں اگر آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ اپنا وائس اوور اپنی وائس بھی ایڈ کر سکتے ہیں، میوزک ایڈ کر کے یہاں پر اس کو یہ کیا، اور باقی ہم کافی زیادہ لمبا میوزک ہے تو اس کو یہاں سے یہاں تک سلیکٹ کر کے، ٹھیک ہے، یہاں پہ یوں کیا اور یہاں پہ ہم نے لگا دیا کٹ، اور باقی جو فائل ہے اس کو کر دیتے ہیں ڈیلیٹ، اس کو کر لیتے ہیں بڑا تاکہ آپ کو ساری سمجھ آ جائے۔ اور یہ دیکھیں جی میں نے میوزک فائل بھی ایڈ کر لی، اور وہ دیکھیں جی ساتھ ساتھ ہماری چیز اسکرول ہو رہی ہے۔ بہت ایزی سٹیپس ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایکسپورٹ ویڈیو پہ کلک کرنا ہے، ویڈیو فائل پر آ جانا ہے۔ اب بات رہی یہ بھی آپ کو ایک میں سمجھا دیتا ہوں، آپ لوگوں کو یہاں پہ پریشانی ہو رہی ہوگی کہ سائڈ پہ بلیک آ رہا ہے، اس کو ختم کرنا ہے۔ تو وہ ایکسپورٹ ویڈیو پہ جب آئیں گے ویڈیو فائل پہ کلک کریں اور یہاں پر آپ کو اپنا جو ہے ریزولوشن سیٹ کر لیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ اس کو اسٹریچ پہ کلک کر دیں گے تو وہ سارا بلیک ختم ہو جائے گا۔ کریٹ پہ دبائیں گے اور آپ کی ویڈیو بن جائے گی۔ تو فرینڈز آج کی ویڈیو اسی کے بارے میں تھی، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا ضرور کنسیڈر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔